बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलदारम इज़ा कलम इम्तल रोब। किस्त नंबर 1। चटाख पूरे हॉल में एकदम खामोशी छा गई थी। प्रोफेसर हमाद की हद दर्जे सुर्ख आंखें देखकर तमाम स्टूडेंट अपनी अपनी जगह सुन बैठे थे, जबकि वो अपने इसी गाल पर हाथ रखे खड़ा शौकड़ था जिस पर अभी हम प्रोफेसर हमाद ने तमाचा मारा था। तेरी इतनी हिम्मत, तूने मुझ पर हाथ उठाया? मुझ पर? तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूँ? अपनी तरफ उंगली करते हुए वो गुस्से से बोला था। हाँ, तुम पर, और मुझे तुम्हें जानने का कोई शौक नहीं है। पता चल रहा है तुम्हारी बातचीत से किस बैकग्राउंड से हो। आइंदा तुम मेरी क्लास में नजर नहीं आओगे, समझे? जिसे ना बात करने की तमीज़ है, ना ही ये पता है कि किसी लड़की से कैसे पेश आना है। ये तुम्हारी पहली हरकत नहीं है। बहुत सुन चुका हूँ, मगर आज देख भी लिया। निकल जाओ मेरी क्लास से। गेट आउट फ्रॉम हेयर। प्रोफेसर हमाद धाड़े थे, जबकि वो अपनी इस तौहीन पर लाल होता क्लास से बाहर निकला था। निकलते वक्त जोर से डोर पर पाँव मारा था। सब ने अफसोस से सर हिलाया। देख लूँगा मैं तुझे बुड्ढे, देख लूँगा। अपनी इस तौहीन का बदला ज़रूर लूँगा। कैंटीन की तरफ अपना रुख करते वो इस वक्त गुस्से की इंतहा पर था। जरदादा खान को तो तूने थप्पड़ मारा है, जानता नहीं है मुझे। खूब मज़ा चखाऊंगा एक बार, सिर्फ एक बार दादाजी आ जाएं वापस, देखना तेरी तो बैंड बजाता हूँ। गुस्सा था कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। जरदादा खान एक बिगड़े बाप का बिगड़ा बेटा, किसी किस्म की कोई रोक टोक नहीं, अपनी बदतमीज़ी की वजह से पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर। ज़्यादातर लड़कियों को मोहब्बत का झांसे में फंसाना उसकी हॉबीज़ में शुमार होता था। हैंडसम लुक और नीली आंखों की वजह से लड़कियां खिंची चली आती थी जो इसे पसंद आती। टाइम पास करता, जब दिल भर जाता तो छोड़ देता। हर वक्त एटीट्यूड में रहना, जैसे इसे विरासत में मिला हो। आज भी एक लड़की को छेड़ते हुए पकड़ा गया। पकड़ने वाले सर हमाद, जो पहले ही उसकी मगरूरा तबीयत से नाला थे। तब पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं भाई, किसी का कोई कसूर नहीं है, ये माँ बाप का कसूर है। जो औलाद इतनी बिगड़ती है, बेपनाह दौलत का गरूर इन लोगों को सातवें आसमान पर पहुंचा देता है। जहर लगते हैं मुझे ऐसे लोग। अब मैंने अपनी आंखों से सब देख लिया, मैं ऐसे नहीं बैठ सकता। प्रिंसिपल को शिकायत लगानी पड़ेगी, वरना ये तो मासूम बच्चियों को तंग करने से बाज नहीं आएगा। अरे रहने दे, मैंने तो कई दफ़ा उसकी कंप्लेन कर चुका हूँ, मगर कोई नोटिस नहीं लिया गया। बड़ी भारी असामी है ना, समझा कर। खैर छोड़, अपना बीपी हाई ना कर। ये देख, ये अली का पेपर, बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स है इस बार तो। प्रोफेसर शौकत ने सर हमाद का जहन बटाना चाहा। देखे ना भाई, ये चुड़ैल मेरा मोबाइल नहीं दे रही, लेट हो रहा हूँ मुझे। हारून से कहता, जवार इस वक्त कोफ्त का शिकार था, तो तुम भी वक्त पर दिया करो ना मोबाइल, जब पता है इसे गेम पसंद है। हारून ने तिनक कर जवाब दिया, हाँ हाँ, जैसे इसके पास मोबाइल ही नहीं है ना। 1000 बार कहा है डाउनलोड कर लो, पर नहीं, मुझे जो तंग करना होता है मोहतरमा को। जवार मुझे तंग मत करो, पहले ही मैं लेट हो रहा हूँ इस सब के लिए, मेरे पास वक़्त नहीं है। जाओ जाकर रोज़ ज़ोर रेस से कहो कि वही ठीक करेगा तुम लोगों को। हारून ने अपना मोबाइल उठाया और चलता बना। हम कर ही न दें मेरी हेल्प, और जोरेज भाई, इससे कौन पंगा लेगा? हलाकू खान कच्चा चबाने को हर वक्त तैयार रहते हैं। अम्मी प्लीज़ लेकर देना मेरा मोबाइल इस चुड़ैल से। जव्यार चलाया था। पास बैठी जहरा बेगम ने कोई नोटिस ना लिया, बस आमलेट के लिए प्याज काटती रहीं। जानती थी ये रोज़ का तमाशा था, जिसके बगैर उनकी सुबह नहीं होती थी। लाएं भाभी, मैं करती हूँ, आप अपनी अशना और अशफा को उठा दें, घोड़े गधे बेचकर सोई हुई हैं दोनों को मेरी दोनों की अ, दोनों मिरम ने इनके हाथ से छुरी ली थी और खुद काटने लगी। क्या मसला है जवार, क्यों मुंह बनाया है हुआ है? सब खैर तो है? मिराम ने जवार का मुंह फूला हुआ देखकर पूछा था, तो पूछे बिना न रह सकी। लेकिन जब नज़र कुछ फासले पर बैठी मिराल पर पड़ी तो एक सेकंड लगा सब समझने में। उठो उठो, शाबाश, जल्दी उठो, लेट हो रहा है स्कूल से। मिराम ने मिराल के हाथ से फ़ोन छीना और जवार के हाथ में थमाया। चलो तुम भी निकलो पतली गली से। याहू फुफ्फो जानी जिंदाबाद, खुशी से नारा लगाता जवार ये जा और वो जा। फुफ्फो, आपने अच्छा नहीं किया मेरे साथ। मिराल ने मुंह बसूर कर कहा, इधर आओ ना, मैं बताती हूँ क्या अच्छा नहीं किया मैंने। मिराल का चप्पल की तरफ जाता हाथ देखकर मिराल गायब।
हाउ अशना हड़बड़ा कर उठी थी। ये क्या अम्मी, पूरा बिस्तर पानी से भीग गया था। जहरा बेगम दोनों को उठाने आई थी। अशफा तो एक आवाज़ पर उठ गई, जबकि 20 मिनट तक उठाने के बाद भी अशना ने उठने का नाम नहीं लिया। तभी गुस्से से पानी फेंक कर उठाया गया था। ये वही है जो नज़र आ रहा है। गुस्से से इनकी सांस फूल गई थी। पता है मुझे, सही से पता है। बल्कि आज तो पक्का यकीन हो गया मैं हूँ ही सौतेली। आजा तुझे सही से बताऊँ सौतेलापन होता क्या है। किचन से साथ लाया गया वाइपर अशना की कमर की सफाई अच्छे से कर रहा था। उफ अम्मी प्लीज़ छोड़ देना, आइंदा नहीं करूँगी, जल्दी उठूँगी, पक्का वाला वादा। अशना मार खाती हुई वॉशरूम भागी थी, जबकि अपने लंबे बालों की पोनी बनाती अशफा की खिखी ने इनको मज़ीद गुस्सा दिलाया था। अच्छा अच्छा सॉरी अम्मी जान। अशफा को बाहर को भागी, कहीं अम्मी का जान से प्यारा वाइपर उसकी धुलाई भी ना कर दे। भागते भागते अचानक दीवार से टकराई। उफ हाय, सर पकड़कर बैठती चली गई। उठो यहाँ से। जुरेज जो सारी कार्रवाई देख रहा था, लाल आंखें लिए भारी आवाज़ में बोला, हैं ये पत्थर का बना आदमी कब यहाँ आया? मारे गए। बुखला कर अशफा खड़ी हुई थी। वो जुरेज भाई कोई जवाब ना बना तो सर झुका लिया था। हो गया आज का कोटा पूरा, कर ली उछल कूद। कद देखो अपना, उम्र देखो, मगर बचपना नहीं गया। दोबारा ना देखूं मैं इस तरह कूदते तुम्हें। वॉन करता जुरेज इस वक्त अशफा की सख्त जहर लग रहा था। हुन बाय बड़े भाग रही थी, मैं कूद कब रही थी। इसको चौड़ी पुश्त को घूरती अशफा बड़बड़ाई, आगे आगे जुरेज पीछे पीछे। अशफा नाश्ते की टेबल पर सभी नफूस समझ चुके थे कि आज फिर अशफा मैडम की वाट लग चुकी है। अभी अपनी चेयर पर बैठने ही लगी थी कि वैन आ गई। वैन वाला हॉर्न पर हॉर्न दिए जा रहा था। अशफा को कोफ्त महसूस हुई। अभी पटकना था उसको भी, टपकना था उसको भी। कितनी भूख लगी थी। उफ खामोशी से खड़ी अंडा पराठे पर नज़र थी। क्या है, सुनाई नहीं दे रहा क्या? चलो वैन आ गई। जुरेज की आवाज़ पर वो वापस दुनिया में लौटी। अपने ख्यालों में वो नाश्ता कर रही थी। हलाकू खान ने जगा दिया। खामोशी से नाश्ते पर अलविदाई नज़र डालती बाहर को निकली थी। तुम लोगों के लिए स्पेशल इनविटेशन आएगा क्या? तोपों का रुख अब बाकी यंग जनरेशन की तरफ था। जी जी भाई। अपना अपना नाश्ता छोड़ते सब उठे थे। शाह विला शहजाद शाह ने बड़ी लगन और मोहब्बत से बनवाया था। अपनी शरीक हयात और बच्चों के साथ ज़िंदगी का खूबसूरत हिस्सा गुजार कर चल बसे। कुछ ही अरसे बाद इनकी शरीक हयात भी हार्ट अटैक की वजह से दारुल से कूच कर गई थी। बहरोज़ शाह बड़े बेटे और हमाद शाह छोटे बेटे, बाप का बिजनेस बड़े बेटे यानी बहरोज़ शाह ने संभाल लिया, जबकि हमाद शाह को बिजनेस से कोई लगाव नहीं था। जिस यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की, अपनी जहानत की बदौलत वहीं प्रोफेसर भी लग गए। दोनों भाइयों ने शादी अपनी अपनी पसंद की शादी की थी। बहरोज़ शाह के 3 बेटे हारून, जुरेज और जावेयार, जबकि एक बेटी मिराल थी। हमाद शाह की 2 ही बेटियां अशफा और अशनद। हारून अपनी तालीम मुकम्मल करके शहरोज़ के साथ मिलकर इनका बिजनेस संभालने में मसरूफ़ हो गया, जबकि जुरेज का भी अभी आखिरी सेमेस्टर बाकी था। जुरेज इसी साल यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ था, जबकि मिराल अभी मैट्रिक में थी। दूसरी तरफ अशफा और जवियार हम उम्र भी थे और अपनी जमात और हम जमात भी एक साथ यूनिवर्सिटी जाते, और अशना अभी सेकेंड ईयर का इम्तहान पास करके छुट्टियों के मज़े लूट रही थी। हारून अपने बाप की तरह काफ़ी नरम मिजाज इंसान था। गुस्सा करता जिसे इसे आता ही नहीं था, और अगर आ जाता तो किसी की भी खबर नहीं थी, खैर नहीं थी। इस ख़ानदान का बड़ा सपूत होने का एजाज़ भी हारून को हासिल था, जबकि जुरेज दूसरे नंबर पर था। हर वक्त नाक पर गुस्सा धरा, सबको डांट पिलाता रहता। बाकी सब भी गुस्से की वजह से यंग पार्टी में स्टोन मैन, पत्थर दिल इंसान और अकड़ू जैसे नामों से मशहूर था, और ये नाम रखने वाली अशफा थी, जो थी तो बड़ी नफीस तबीयत की मालिक, मगर जुरेज के सामने बुखलाहट में ऊँट पटांग हरकतें करने से खुद को बाज न रख पाती। अशना शोख चंचल सी लड़की थी, जिसकी तेज़ तरारी पूरे कॉलेज में मशहूर थी। घर में भी सबकी नाक में दम किए रखती थी। अपनी शरारतों से सबको तंग किया हुआ था। क्या हुआ, ऐसे क्यों मुंह लटकाया हुआ है? जवार ने अशफा की तरफ देखा, जो मुंह फुलाकर इसके साथ अपनी क्लास की तरफ जा रही थी। बात मत करो, मुझे पता भी है मैंने एक नवाला भी नहीं लिया। कम से कम तुम दोस्ती की लाज ही रख कर चुपके से खाली पराठा ही उठा लेते। अपने पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, ऊपर से पापा ने जो टेस्ट दिया था वो भी याद नहीं किया। हाँ तो करना था ना, किसने कहा था लेट उठो? वक़्त से उठती और नाश्ता करती, अब मेरा कसूर है? ये भी जावियार
زوار کی مکمل تیاری تھی۔ حماد شاہ کے بیسٹ اسٹوڈنٹ میں سے ایک تھا، جبکہ اشفاق کو کوئی شوق نہ تھا بیسٹ اسٹوڈنٹ بننے کا۔ خان صاحب، زوار زردادہ ابھی تک گھر نہیں آیا، میرا بہت دل گھبرا رہا ہے، فون بھی بند جا رہا ہے، آپ پلیز کچھ کریں نا۔ ارے پلوش بی بی، کچھ نہیں ہوتا، آ جائے گا، ہوگا اپنے دوستوں کے ساتھ، اب دوبارہ مجھے تنگ مت کرنا، کہہ کر اسفند خان نے کال کاٹی تھی۔ پلوش بی بی افسوس سے سر ہلا کر رہ گئی۔ خان جی، یہ سب آپ کا قصور ہے، جیسے خود تھے ویسا ہی بیٹے کو بنا دیا۔ کیا ہوا بی بی جی، کیوں اداس بیٹھی ہیں؟ سب خیر تو ہے؟ ہو سکتا ہے کشف بیٹی زردادہ کی منمانیوں سے تنگ آ گئی ہو، اب برداشت نہیں ہوتا یہ دیکھ کر میری اولاد کس تباہی کی طرف جا رہی ہے۔ کھلی چھٹی دے رکھی ہے تمہارے داجی نے اسے، اس کے لیے سب جائز قرار دیا ہوا ہے، اچھے برے کا فرق اسے یاد ہی نہیں ہے۔ بی جان کا رونا کشف سے برداشت نہ ہوا تھا، خود بھی وہ زردادہ لالا کے کرتوتوں سے واقف تھی، پر بی بی جان کے لیے کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ اچھا آپ پریشان نہ ہو، ابھی زردناب بھی آنے والی ہوگی، آپ کو ایسے دیکھے گی تو پریشان ہو جائے گی، میں کہتی ہوں بروک لالا سے، وہ خود ہی ڈھونڈ کر لے آئیں گے۔ چلیں اٹھے، شاباش۔ کشف نے بی بی جان کو سہارا دے کر کمرے میں پہنچایا تھا۔ کیا ہوا گڑیا، آج کھانے کو کچھ ملے گا؟ آج کھانے کو کچھ ملے گا کیا؟ برق آستینے فولڈ کرتا ہوا منہ ہاتھ دھونے میں واش روم میں گھسا تھا۔ نہیں لالا، کھانا تیار ہے، بس آپ کا اور جناب کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ ابھی لگاتی ہوں کھانا۔ لگاؤ بھائی، جلدی لگاؤ، بڑی بھوک لگی ہے۔ ہاں یاد آیا، بجو کا فون آیا تھا، تمہارا فون آف کیوں ہے؟ وہ کب سے کال کر رہی تھی، آخر کوئی جواب نہ پا کر مجھے کال کی۔ جی لالا، ساری رات لائٹ گئی تھی، صبح آئی تو میں نے چارجنگ پر لگایا، بس تھوڑی دیر بعد کال بیک کر لیتی ہوں۔ زرناب کہاں ہے؟ اور بی بی جان؟ زرناب کپڑے تبدیل کر کے آتی ہوئی ہوگی، اور بی بی جان بس زردادہ لالا کی وجہ سے پریشان ہے، ابھی تک گھر نہیں لوٹے۔ کشف کی بات پر منہ میں جاتا نوالا واپس پلیٹ میں رکھا، ماتھے پر بے شمار بل اس بات کی گواہی تھے کہ برق خان کا غصہ ساتویں آسمان کو چھو رہا ہے۔ چلو نہ اٹھو نہ، اشنا اور میرال کب سے زوار اور اشفا کو اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے، جو کب سے مل کر اسے اگلے ٹیکسٹ کی تیاری میں مگن تھے۔ کہا ہے کتنی بار دفع ہو جاؤ یہاں سے، کٹ نہ کھا لینا میرے سے، اشرف نے تنگ آ کر اشنا کو ڈانٹا تھا۔ دیکھ لینا، 0 نمبر لے کر فیل ہی ہوگے دونوں کے دونوں انشاءاللہ۔ دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کرتی اشنا، اس وقت دونوں کو زہر لگی تھی، خود تو بس پاسنگ نمبر لے کر پاس ہوئی ہو، اب اگر کوئی محنت کر رہا ہے تو اسے تمہیں بڑی تکلیف ہو رہی ہے، کہا ہے نا نہیں کھیلو، چلو نکلو یہاں سے، نالائق بچہ، پارٹی تو یہاں کوئی کام نہیں۔ زوار کو غصہ آیا تھا، ہاتھ پکڑ کر اشنا اور میرال کو باہر نکالا، کھٹک سے ان کے منہ پر دروازہ بند ہوا تھا، دونوں اپنا سا منہ لے کر رہ گئیں۔ اشنا آپی، یہ کچھ اچھا نہیں ہوا ہمارے ساتھ، کچھ بے عزتی سی فیل ہو رہی ہے۔ میرال نے آنکھیں مٹکا کر اشنا سے کہا، کچھ نہیں، مکمل بے عزتی کہو۔ چلو خیر، ہمیں کون سا اثر ہونا ہے، آؤ ہارون بھائی کو دیکھتے ہیں، ان کو مناتے ہیں کرکٹ کے لیے۔ ہاں آپی، ناٹ اے بیڈ آئیڈیا، چلیں۔ اچھلتی کودتی دونوں کا رخ اب ہارون کے کمرے کی طرف تھا۔ ہارون بھائی، آپ دنیا کے سب سے پیارے اور ہینڈسم بھائی ہیں، اشنا نے میٹھے لہجے میں کہا۔ لیپ ٹاپ پر جھکا ہارون سیدھا ہو کر بیٹھا۔ آ گئی چڑیلیں؟ ہاں پتہ ہے مجھے، میں بہت اچھا اور ہینڈسم ہوں، بس تم لوگوں وہ بات اگلو جو کہنے آئی ہو۔ اپنا کام چھوڑ کر اب توجہ سے ان دونوں پر تھی، جانتا تھا کہ توجہ سے بات نہ سنی گئی تو کام اس صدی کیا اگلی صدی میں بھی پورا نہیں کر سکتا۔ بھائی پلیز، آپ منع نہیں کریں گے، پہلے وعدہ کریں، میرال نے ٹھٹن کر کہا تھا۔ کیا بات ہے، خیر ہے، کوئی پیسے ویسے چاہیے کیا؟ اشنا نے نفی میں سر ہلایا۔ تو گول گپے یا آئس کریم کھانی ہے؟ تب بھی سر نفی میں ہلے۔ پھر کیا کام پیش آ گیا؟ بھائی اصل میں ہم بور ہو رہے ہیں، اشفا آپی اور زوار بھائی کو بھی کہا تھا ہمارے ساتھ کرکٹ کھیلیں، پر انہوں نے ہمیں کمرے سے نکال دیا۔ میرال نے معصوم سی شکل بنا کر کہا۔ ہارون کو ترس آ گیا، تو اب ہم آپ کو لے جانے آئے ہیں، بس آپ ہی تو ہیں ہمارے اچھے والے بھائی جو ہماری ساری باتیں مانتے ہیں۔ اشنا کی معصومیت نے میرال کو بھی پیچھے چھوڑا تھا۔ ہارون سمجھ تو گیا تھا کہ اسے چونا لگایا جا رہا ہے، پر اپنی بہنوں کا دل وہ کبھی نہیں توڑتا تھا۔ دونوں کو کان سے پکڑ کر کھڑا کیا۔ چلو میری چڑیلو، مزید میں یہ معصومیت نہیں دیکھ سکتا، بس بہت ہوگی ایکٹنگ، اب کھیلتے ہیں۔ اور تھوڑی دیر میں شاہ ولا پورا
طرح شور میں ڈوبا ہوا تھا۔ اف حد کرتی ہیں یہ لڑکیاں، سورج سر پر آ گیا اور ان کو کھیل کود کی پڑی ہے۔ ابھی جو آ گیا زریز تو شامت آ جانی ہے سب کی۔ لو بھلا یہ بڑا تو کسی نام کا بڑا نہیں ہے، بچہ بن کر کھیل رہا ہے۔ صبا بیگم نے اپنے ہارون کو ایسے دیکھ کر اپنا ماتھا پیٹا تھا۔ ارے بھابھی کیا کرتی ہیں، کھیلنے دیں، یہی دن ہے کھیل کود کے۔ ہارون بڑا اچھا بچہ ہے، کھیل رہا ہے اپنی بہنوں کے ساتھ تو اچھا ہی ہے نا، بور ہو رہا ہوگا۔ وہ بھی زہرا بیگم ہارون کو بہت پسند کرتی تھی، تبھی اس کی سائڈ لینا کبھی نہیں بھولتی تھی۔ زوار دیکھو نا، یہ والا سوال سمجھاؤ۔ اشفا اتنی دیر سے ایک ہی سوال پر اڑی تھی۔ اف بعد میں کر لیں گے نا، چلو پلیز ابھی چلتے ہیں کھیلنے، ہارون بھائی بھی کھیل رہے ہیں، ایسا موقع بار بار نہیں ملتا اور کبھی کبھی راضی ہوتے ہیں۔ چلو نا پلیز، بڑے زور کی کرکٹ آئی ہے، آئی پرومس میں تمہیں سمجھا دوں گا بعد میں۔ اچھا چلو صحیح ہے۔ جیسے ہی اشفا مانی تھی، زوار اس کی پونی کھینچ کر بھاگا تھا۔ اف بدتمیز انسان، ادھر آؤ بتاتی ہوں میں تمہیں۔ زوار کے پیچھے ایسے سپیڈ سے بھاگی تھی کہ سامنے سے آتے زریز کو دیکھ نہیں پائی، سیدھا جا کر اس سے ٹکرائی تھی۔ تمہیں بس ایک ہی کام ہے، ٹکرے مارنے کا یا دوسرے کودتے رہنے کا۔ شرم کرو، اتنی بڑی ہو گئی، عقل نام کی نہیں ہے، کیا فائدہ اتنا پڑھنے لکھنے کا جب تمیز نام کی کوئی چیز ہی نہ ہو بندے میں۔ بھسم کر دینے والی نگاہوں سے گھورتا زریز اس وقت اشفا کو جن ہی لگا تھا جیسے کچا چبا جائے گا۔ ارے اب ایسے کیا دیکھ رہی ہو آنکھیں پھاڑ کر، خبردار آئندہ نظریں نیچی رکھنا۔ نیا حکم جاری ہوا تھا، ایک سائیڈ سے نکلا تھا۔ حد ہے، یہ حادثہ میرے ساتھ ہی ہونا ہوتا ہے، ہر وقت ڈانٹتے رہتے ہیں مجھے، بڑے پاپا سے شکایت لگاؤں گی۔ اپنا بازو سہلاتی ہوئی اٹھی اور باہر کو بھاگی تھی کہ کہیں کرکٹ ختم ہی نہ ہو جائے۔ جاری ہے۔